अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल पल्स विद डॉक्टर शाहिद। आपने कभी इंसानों को इंसानों का शिकार करते हुए देखा है? यानी कि ह्यूमन हंटिंग, है ना, नई बात है ना। मैंने भी सुना और मैंने जब पढ़ा इसके बारे में रिसर्च की तो मैं हैरान हो गया कि इंसानों का शिकार भी लोग खेलते हैं और उसके बदले में उनको जो वेल्दी लोग हैं, जो रिच लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा पैसे दिए जाते हैं और जितने बच्चों को ज़्यादा मर्डर करोगे उतने ज़्यादा पैसे मिलेंगे, जितने औरतों को वो आप मर्डर करोगे उतने ज़्यादा पैसे मिलेंगे। तो ये जो टर्म है ये वॉर टूरिज्म भी कहलाती है। एक डॉक्यूमेंट्री है जो 2022 में दिखाई भी गई थी, वो 1.25 घंटे की डॉक्यूमेंट्री है। सरायवो सफारी, सरायवो उस जगह का नाम है जहाँ पे ये कत्लेआम किया गया और ये बोस्निया हर्ज़ेगोविना के अंदर है। और ये जो मुल्क है ये पहले किसी ज़माने में यूगोस्लाविया होते थे। तो मैं स्टार्ट जब आपको दिखाऊंगा मैं आपको नक्शे से समझा दूंगा। तो सरायवो के अंदर इंसानों के खून की होली खेली जाती रही 1992 से लेके 1996 तक, और हमने उसमें देखा कि स्नाइपर्स आते थे सरायवो के अंदर, वो उन लोगों को बंदूकें दी जाती थी, इवन यूनिफॉर्म भी मुहैया किए जाते थे। उसके बाद उनको दूरबीनें भी दी जाती थी, उनको नाइट गॉगल्स भी दिए जाते थे, पहाड़ी के ऊंचे मुकाम पे उनको बिठा भी दिया जाता था। और उसके बाद शहर के अंदर जो मुहासरा हुआ था सिविलियंस का, तकरीबन 4 लाख के करीब सिविलियंस थे, और ये मुहासरा तकरीबन 1425 दिन जारी रहा था, जो कि दुनिया का, वर्ल्ड हिस्ट्री का ये सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। इतना बड़ा मुहासरा कभी किसी शहर का नहीं किया गया। इससे पहले स्टालिनग्राड का मुहासरा था, लेकिन उससे भी ये 3 टाइम्स ज़्यादा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, जो 3 साल जारी रहा था, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा लंबा अरसा ये जारी रहा। सरायवो को पहले तो आप देख लीजिए, यूगोस्लाविया एक मुल्क होता था 1990 से पहले। ये नक्शे में आपको देखना नज़र आ रहा होगा, साउथ ईस्ट यूरोप में। और फिर इसके अंदर 96 के बाद ऑनवर्ड ये मुल्क 7 छोटे मुल्कों में तकसीम हो गया, और जिसमें से एक मुल्क का नाम है बोस्निया हर्ज़ेगोविना। बोस्निया हर्ज़ेगोविना का जो कैपिटल है, इस कैपिटल का नाम है सरायवो। और ये सरायवो के मुहासरे की मैं बात कर रहा हूँ 92 से 96 के दरमियान, जिसमें 4 लाख अवाम, मासूम जानें जो इस शहर के अंदर मौजूद थीं, और उनको टारगेट करके कत्ल किया जाता था, उनको मारा जाता था। ये जो साइडों पे पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे निशाना बांध के ये स्नाइपर्स बैठे होते थे। ये निशानाबाज बेलग्रेड से भी आते थे, ये यूगोस्लाविया का कभी कैपिटल होता था। ये वीकेंड शिकार खेलने भी आते थे, इसलिए इसको वीकेंड सफारी भी कहा जाता है। और यहाँ पे जो वेल्दी इंडिविजुअल्स थे सर्ब बोस्निया के, वो पैसे पे करते थे, और इवन एक बच्चे के मर्डर के ऊपर, एक बच्चे को मारने पे 80,000 यूरो से 1 लाख यूरो तक पैसे दिए जाते थे। इमेजिन करें कितनी कॉस्ट थी। तो इंसानों की ये होली खेलने वाले जो रिच लोग थे, उन लोगों ने इसकी ये खून की होली कई साल खेली, और उन्होंने मासूम लोगों को निशाना बनाया और पैसे दे के इंसानी शिकार वो करते रहे। तो ये एक तरह का यूँ समझ लीजिए कि वेल्दी इंडिविजुअल्स की तरफ से ये एक लाइसेंस टू किल था कि जिसको चाहो वो कत्ल करो। 11,000 लोगों को मारा गया, और जो बचे उन लोगों की ज़बानी राइट ये जो है ये प्रूव मिले, एलिगेशन लगी कि जनाब यहाँ पे लोगों को मारा गया। और ये जो टूरिस्ट थे, ये टूरिस्ट आते थे कनाडा से, स्पेन से, इटली से, यूएस से, बेल्जियम से, रशिया से, और इन्होंने इस दौरान ये तबाही मचाए रखी, लोगों को मारते रहे। और बहरहाल अभी ये कुछ एक्सपोज हुआ है चंद साल पहले। तो पहले हर्ज़ेगोविना, बोस्निया, उन्होंने इसकी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की है, लेकिन असल में इन्वेस्टिगेशन इस वक्त नवंबर दिसंबर में जर्मनी में हुई है, क्योंकि इटालियंस पे भी ये एलिगेशंस हैं कि उन लोगों ने भी सरायवो के जो मुहासिरीन थे उनको मारा है। इटली में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो गई हैं, और अभी तक बहरहाल इसकी एविडेंस कलेक्ट करना आपको पता है बहुत मुश्किल होगा। और तो ये स्पोर्ट्स भी ये कंसिडर की जाती थी कि ये शौक, ये स्पोर्ट्स टू किल टू फन, किल किया जाता था फन के लिए। तो इमेजिन करें लोगों के क्या क्या शौक रहे हैं। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ था, इससे पहले भी माजी में
یہ انسانوں کے خون کی ہولی کھیلی جاتی رہی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں. روہنگیا مسلمان جو کہ میانمار میں جو رہتے ہیں، تقریباً 1.4 ملین مسلمز ہیں، 14 لاکھ روہنگیا مسلم. جو روہنگیا سالویشن آرمی ہے وہ باقاعدہ ان کو کل کرتی ہے. یہ وہ تو وہاں بھی یہ ٹیررزم جو ہے یہ جو خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. 25,000 روہنگیا مسلمانوں کو اب تک مارا جا چکا ہے، اور 7.5 لاکھ سے زیادہ جو مسلمان ہیں وہ اس وقت تک مائیگریٹ کر چکے ہیں بنگلہ دیش کے اندر. اس کے بعد چلتے ہیں لیٹن امریکہ میں. آپ یہ نقشے میں دیکھ سکتے ہیں لیٹن امریکہ میں یہ 2 ممالک میں نے فوکس کیے ہیں گرین اور یلو کلر کے اندر. یہ لمبے لمبے ممالک ہیں، یہ چلی اور ارجنٹینا ہیں. ان کے درمیان ایک پاپولیشن رہتی تھی سیلک نام. یہ سیلک نام 19ویں اور 20ویں سینچری کا واقعہ ہے. تقریباً 20 سال تک وہاں کی جو ڈکٹیٹرشپ تھی ان ملکوں کی، انہوں نے لوگوں کو یہ سیلک نام جو لوکل لوگ تھے ان کی نسل کشی کی، ان کو مارا. 40,000 سے 80,000 لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ مارے گئے 1904 سے 1908 کے درمیان. آگے چلتے ہیں نمیبیا میں بھی یہ ایسا ہوا. نمیبیا آپ دیکھیے ویسٹ افریقہ کا ملک ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. وہاں پہ جرمن نے یہ کام کیا اور 2004 سے 2008 تک، اور وہاں بھی 2 طرح کی پاپولیشن تھی، 2 طرح کی نسلیں تھیں جن کو مارا گیا. اس میں ممپاچی ایک نسل ہے، دوسری تہلچی، تو ان کو نمیبیا میں مارا گیا. اور پھر امریکہ میں بھی یہ ہسٹری ملتی ہے. وہاں کے جو لوکل ریڈ انڈینز تھے، جب یہ یورپین سیٹلرز اور کولونسٹ جو ہے جب وہ امریکہ میں گئے، نارتھ امریکہ کو انہوں نے ٹیک اوور کیا، انہوں نے لوکل پاپولیشن کو مارنا شروع کر دیا. اگین وہاں پہ لائسنس ٹو کل تھا. 50 لاکھ ریڈ انڈینز کی پاپولیشن تھی، جو کہ اب ہارڈلی سنا ہے تقریباً 1.5 لاکھ رہ گئی ہے. اور پھر اس سے اور آگے چلتے ہیں کہ تو آسٹریلیا میں چلیں تو آسٹریلیا کی جو نیٹو پاپولیشن ہے اس کو ایبروجینو کہا جاتا ہے. ایبروجینو لوکل پاپولیشن. تو وہاں بھی جو یورپینز آئے تھے انہوں نے یہ خون کی ہولیاں کھیلیں، اور ایبروجینوز لوکل پاپولیشن کو انہوں نے بھی نسل کشی کی، انہوں نے بھی لوگوں کو مارا. یہ واقعہ ہے 1780 سے لے کے 1970 کے درمیان. اور ابھی میں ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا سرائیوو کے بارے میں. وہ سفاری ویڈیو میں بتایا جا رہا تھا کہ جو غزہ میں جو مارا جا رہا ہے مسلمان بچوں کو، تو ان کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ان پریشیس ان کو وہاں پہ باقاعدہ ان لوگوں کو وہ لائسنس دیے جاتے ہیں اور ان کو گن دیے جاتے ہیں. اسرائیل کے فورسز کو ان کو انسینٹیو دیا جاتا ہے کہ یہ پیلسٹینینز کے بچوں کو، غزہ کے بچوں کو مارو تو تم لوگوں کو اتنے پیسے ملیں گے. یہ خون کی ہولی سیریا میں بھی سنا ہے سو کھیلی گئی ہے، اور وہاں بھی بشار الاسد کے دور میں انہوں نے جو یزیدی مائنورٹی تھی اس کو مارا گیا وغیرہ وغیرہ. تو کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور کیا ہوتا رہا ہے، اور کبھی اس کے اوپر کسی نے آواز نہیں اٹھائی. کبھی نہیں انسانیت چونکی، کبھی نہیں انسانوں نے اس ایشو کو لیا کہ ایسا بھی ہوتا ہے دنیا میں کہ انسان جو ہیں وہ پیسوں کی خاطر انسانوں کو ہی مارتے ہیں، اور وہ بھی معصوم جانوں کو. تو یہ مجھے تو نہیں پتا تھا فرینکلی. اور میں نے جب یہ ڈاکومنٹری کا پتہ چلا، جب میں نے اس کو دیکھا، پھر میں دیکھا یہ کتاب بھی ہے اسی نام سے، سرائیوو سفاری کے نام سے کتاب بھی ہے، جو ایک جرمن آتھر نے لکھی ہوئی ہے، جرمنی میں لکھی ہوئی ہے. میں حیران رہ گیا کہ جب میں نے یہ تمام واقعات دیکھے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. تو ہم آج کل ماڈرن سویلائزیشن میں رہتے ہیں، تو ماڈرن سویلائزیشن میں آپ دیکھ لیجئے کہ انسانوں کا خون لے رہے ہیں، اور وہ پلیجر کے لیے لے رہے ہیں، فن کے لیے لے رہے ہیں، پیسے کے لیے لے رہے ہیں. تو کیا ہم اس پہ آواز اٹھا سکتے ہیں؟ کیا یونائٹڈ نیشن کچھ کر سکتا ہے؟ کیا بڑی طاقتیں کچھ کر سکتی ہیں؟ کیا بڑے جو انسٹیٹیوشنز ہیں، گلوبل انسٹیٹیوشنز، ایمنسٹی انٹرنیشنل اور یہ جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں، کیا یہ اس پہ آواز اٹھا سکتے ہیں؟ اور کیا یہ جس طرح ابھی اٹلی نے انویسٹیگیشنز کا سٹارٹ کیا ہے، بیلجیم بھی سوچ رہا ہے کہ انویسٹیگیشنز کا سٹارٹ کروں، تو کیا یہ انویسٹیگیشن جو ہیں یہ باقاعدہ کسی انجام تک پہنچیں گی؟ جو اس میں ملوث افراد ہیں، کیا ان کے خلاف ایویڈنس کلیکٹ ہو سکے گا؟ کیا ان لوگوں کو پنشمنٹس دی جا سکیں گی؟ ان سوالوں کے ساتھ میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. آپ بھی سوچئے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.